बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाज़रीन, आईपीपी के सरबराह जहांगीर तरीन के भाई आलमगीर तरीन, जिन्होंने कुछ रोज़ कबल कनपट्टी पर गोली मारकर ख़ुदकुशी कर ली थी, उनकी ख़ुदकुशी के हवाले से एक नया इंकशाफ सामने आया है, जिसमें पुलिस ने आलमगीर तरीन के फ़ोन कॉल डाटा का रिकॉर्ड हासिल किया है। और इस फ़ोन कॉल डाटा में जिस हस्ती ने आलमगीर तरीन से ख़ुदकुशी से कबल गुफ्तगू की थी, बातचीत की थी, वो कोई और नहीं बल्कि उनकी मंगेतर शाज़िया हैं। पुलिस का कहना है कि आलमगीर तरीन ने जिस रोज़ ख़ुदकुशी की उससे कुछ घंटे कबल उनकी शाज़िया से गुफ्तगू हुई और इस गुफ्तगू के बाद आलमगीर तरीन ने इंतहाई कदम उठाते हुए अपनी जान ले ली। नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आलमगीर तरीन की शाज़िया से क्या बात हुई, उनकी ख़ुदकुशी की क्या वजूहात हैं और इस ख़ुदकुशी में किन किन लोगों के नाम सामने आ रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आईपीपी के सरबराह जहांगीर तरीन के छोटे भाई आलमगीर तरीन, जिनकी उम्र 63 बरस थी, उन्होंने 6 जुलाई को सुबह 6 और 7 बजे के दरमियान अचानक अपनी कनपट्टी पर गोली मारकर ख़ुदकुशी कर ली थी। उनकी ख़ुदकुशी की खबर ने ना सिर्फ जहांगीर तरीन को हिलाकर रख दिया बल्कि पूरा पाकिस्तान भी इस खबर से हैरान हो गया, क्योंकि आलमगीर तरीन का शुमार पाकिस्तान के बड़े बिजनेसमैन में होता है। आलमगीर तरीन शमीम कंपनी ग्रुप के ना सिर्फ डायरेक्टर थे बल्कि मुल्तान सुल्तान्स के भी मालिक थे। एक इतना बड़ा बिजनेसमैन जिसके पास रुपए पैसे की कोई कमी ना हो, वो कैसे आखिर अपनी जान ले सकता है, इस बात ने पूरे पाकिस्तान को परेशान करके रख दिया। क्योंकि नाज़रीन, अमूमन होता है कि लड़के जो कम उम्र होते हैं या यंग होते हैं, जो मैच्योर नहीं होते, तो मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर वो ख़ुदकुशी कर लेते हैं। कोई मोहब्बत में नाकामी की वजह से ख़ुदकुशी कर लेता है, कोई डिप्रेशन की वजह से ख़ुदकुशी कर लेता है, कोई तालिब इल्म होते हैं जो इम्तिहानात में कम नंबर आने की वजह से ख़ुदकुशी कर लेते हैं। लेकिन इस बार जो पाकिस्तान में रेशो चल रहा है वो फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम है। फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से बेशुमार लोग जो हैं वो अपनी ज़रूरियात पूरी ना करने की वजह से अपनी जान लेने पर मजबूर है। लेकिन आलमगीर तरीन जैसे बड़े बिजनेसमैन का अपने हाथों अपनी जान लेना लोगों को समझ नहीं आ रहा। नाज़रीन, अगरचे आलमगीर तरीन ने अपनी जान लेने से कबल एक अपने हाथ का लिखा हुआ नोट भी छोड़ा, जिसमें उन्होंने लिखा कि उनकी मौत का जो जिम्मेदार किसी को ना ठहराया जाए, क्योंकि वो खुद अपनी जान ले रहे हैं। और अपनी जान लेने का सबब बयान करते हुए उन्होंने अपने नोट में लिखा कि उन्हें जो है वो जिल्द की एक बीमारी है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि उन्होंने इससे 6 माह कबल तक वो भरपूर ज़िंदगी बसर कर रहे थे और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे थे। लेकिन जो स्किन डिसीज़ उन्हें हुई है, जिल्द की जो बीमारी हुई है उन्हें, उसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता उनके चेहरे की जिल्द ख़राब होना शुरू हो गई है और इसके साथ साथ उनकी आँखें भी ख़राब होना शुरू हो गई, जिसकी वजह से उन्हें पढ़ने में भी दिक्कत पेश आ रही थी। आलमगीर तरीन ने अपने नोट में लिखा कि इस जल्दी बीमारी की वजह से उन्हें स्टीरॉइड्स लेना पड़े, जिसकी वजह से उनकी कमर में दर्द होना शुरू हो गया और वो रात को सो भी नहीं पाते थे। यही वजह है कि वो इस बीमारी से तंग आ गए हैं और वो डॉक्टरों के चक्कर नहीं लगाना चाहते और इसी सबब वो अपनी जान ले रहे हैं। अगरचे उन्होंने इस ख़त में अपनी मंगेतर, जिसका नाम शाज़िया है और इसमें उन्होंने उसको शाज़ो कहकर पुकारा है, उसके लिए भी अपने मोहब्बत का इजहार किया और इसके साथ साथ अपने भाई जहांगीर तरीन को एक तलकीन भी की कि उनके जो ख़ानदानी मुलाजिम आलम हैं उनका वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि इस नौकर ने, इस मुलाजिम ने उनका बहुत ख्याल रखा है। लेकिन नाज़रीन, आलमगीर तरीन की ख़ुदकुशी के बाद अगरचे जहांगीर तरीन, जो कि एक मीटिंग में मसरूफ़ थे, उन्हें अचानक जब अपने भाई की ख़ुदकुशी का पता चला तो वो बहुत ज़्यादा दिल गिरफ्ता हुए और वहाँ से जाते हुए फिर उन्होंने जब अपने भाई की जो है जनाजे में शिरकत की और उनकी तदफीन से लेकर उनकी आखिरी जो है वो रसूमात अदा करने तक अगरचे जहांगीर तरीन जो है वो बहुत ज़्यादा दिल गिरफ्ता नज़र आए, बाज़ जगह पर वो रोते हुए भी नज़र आए। और ये भी कहा गया कि जब आलमगीर तरीन का जनाजा पढ़ाया जा रहा था तो जहांगीर तरीन हिचकियाँ ले लेकर रो रहे थे और इस वक्त वो बहुत ज़्यादा सदमे से दो चार हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही कि उनके छोटे
بھائی نے آخر اپنی جان کیوں لی ہے۔ ناظرین، یہ تو ایک فیملی جو ہے وہ ایسوسیشن ہے جس کے حوالے سے ہم نے آپ کو ذکر کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ عالمگیر ترین جو منگیتر ہیں انہوں نے ایک چینل کو انٹرویو دیا، اور یہی انٹرویو جو ہے وہ ان کی منگیتر کے لیے وبال جان بن گیا۔ متنازع انٹرویو اس کو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس میں جو عالمگیر ترین کی منگیتر ہیں وہ انتہائی خوشگوار لہجے میں جو شخص انٹرویو لے رہا ہے اس کے سوالوں کے جواب دے رہی ہیں۔ اب لوگوں نے اسی بات کو بنیاد بنا کر ان کی منگیتر پر تنقید کرنا شروع کر دی ہے، اور لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک ایسی خاتون جس کے ہونے والے شوہر جن کی 6 ماہ بعد ان سے شادی تھی اور ان کی ابھی میت گھر رکھی ہے، اس کی تدفین بھی نہیں ہوئی، تو ایک ایسی خاتون جن کے منگیتر کی میت ابھی گھر میں رکھی ہو تو ان کی آواز میں کسی قسم کی لڑکڑاہٹ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی افسوس کا تاثر نہیں ہے، اور وہ بہت ہی خوشگوار انداز میں اپنے جو شخص ان کا انٹرویو لے رہا ہے ان کے سوالوں کے جواب دے رہی ہیں، اور بتا رہی ہیں کہ ان کے مرحوم کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے، اور ان کو کسی بھی قسم کی کوئی سنگین بیماری لاحق نہیں تھی، اور 6 ماہ بعد ان کی شادی ہونے والی تھی، وہ اپنی شادی کو لے کر بہت خوش تھے۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے اس انٹرویو میں عالمگیر ترین صاحب کی وہ اچھائیاں بیان کی، لیکن پولیس کا کہنا ہے کہ عالمگیر ترین کی جو موت کی انہوں نے تحقیقات کی ہیں، اور اس میں انہوں نے عالمگیر ترین کے فون کا جو کال ڈیٹا حاصل کیا ہے اس میں جو لاسٹ ٹائم ان کی جس شخصیت سے گفتگو ہوئی ہے وہ جہانگیر ترین نہیں ہے، ان کے بیٹے نہیں ہیں، ان کا کوئی فیملی کا ممبر نہیں ہے، بلکہ وہ شخصیت جو ہے وہ عالمگیر ترین کی منگیتر شازیہ ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ عالمگیر ترین نے خودکشی سے کچھ گھنٹے قبل شازیہ سے فون پر گفتگو کی، اور اس گفتگو کے بعد نہ جانے انہیں ایسا کیا سوچا کہ انہوں نے اپنی جان لے لی۔ اس حوالے سے پولیس نے عالمگیر ترین کی جو منگیتر شازیہ ہیں ان سے بھی ملاقات کی اور ان سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی کہ لاسٹ ٹائم ان کی فون پر ان سے کیا بات ہوئی تھی۔ تو اس حوالے سے شازیہ نے پولیس کو بتایا کہ بہت فارمل گفتگو ہوئی تھی، نارمل انداز میں ہوئی تھی، اور انہوں نے روٹین کی وہ گفتگو کی تھی، اور اس گفتگو میں عالمگیر ترین نے کوئی ایسا تاثر نہیں دیا تھا کہ وہ کچھ گھنٹوں کے بعد کیا کرنے والے ہیں۔ لیکن ناظرین، اس فون کال ڈیٹا کے بعد عالمگیر ترین کی منگیتر شازیہ کا کردار وہ مشکوک ہو گیا ہے، اور پولیس کا کہنا ہے کہ وہ عالمگیر ترین کی پوسٹ مارٹم رپورٹ اور فرانزک رپورٹ کے بعد مزید کچھ کہنے کے قابل ہوں گے۔ یہ تو تھا عالمگیر ترین کی خودکشی کے حوالے سے ان کی منگیتر کا جو کردار سامنے آ رہا ہے اس کے حوالے سے جو معلومات تھیں وہ ہم نے دی، لیکن ناظرین کچھ سورسز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عالمگیر ترین اگرچہ بڑے بزنس مین تھے، انہیں روپے پیسے کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن ان کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان میں سے کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ عالمگیر ترین کا اپنے بڑے بھائی جہانگیر ترین کے ساتھ جائیداد کے حوالے سے بھی کچھ جھگڑے چل رہے تھے، اور عالمگیر ترین جو کہ ابھی تک غیر شادی شدہ تھے، اب وہ شادی کرنے جا رہے تھے، اپنی نئی لائف شروع کر رہے تھے، اپنا سسٹم بنا رہے تھے، اس لیے وہ اپنے بھائی سے چاہتے تھے کہ ان کے حصے کی جائیداد ان کے نام کر دیں، لیکن جہانگیر ترین جو انہوں نے حال ہی میں IPP کے نام سے ایک نئی پارٹی کی بنیاد رکھی ہے، انہیں فنڈز کے حوالے سے کچھ پرابلم تھی، اس لیے وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ یہ ایشو ابھی سالو کیا جائے۔ تو بیسک جو ایشو ہے یہاں بھی جائیداد کے بٹوارے کا ہے، اور کچھ لوگ عالمگیر ترین کی خودکشی کا سبب اس خاندانی جائیداد کے بٹوارے کو بھی قرار دے رہے ہیں۔ ناظرین، عالمگیر ترین کی خودکشی کا سبب ان کی منگیتر سے کچھ اختلافات ہیں، یا ان کے بھائی سے وہ جائیداد کے کچھ اختلافات ہیں، کچھ عرصے بعد ہی یہ انکشافات بھی سامنے آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔